हजारा के दिल में बुलंद बाला पहाड़ों और वादियों के दरमियान उम्मीद की एक किरण उभरी। कामिलुद्दीन इस्लामिक मॉडल स्कूल। ये कहानी स्कूल के क़याम से पहले एक ख्वाब से शुरू होती है, जिसका मकसद जिंदगियां बदलना और कम्युनिटीज को बुलंद करना था। दरबार आलिया कादरिया भेरा शरीफ की मजहबी, रूहानी, फलाही और इस्लाही खिदमात तकरीबन 3 सदियों पर मुहित है। भेरा शरीफ के सूफिया के आबा अजदाद शेख उल मुहद्दिसीन हजरत इमामुद्दीन 1182 हिजरी में पैदा हुए और 1287 हिजरी में वफात पाई। इनकी कुल उम्र 105 साल थी। उन्होंने अफगानिस्तान के इलाके में तालीम मुकम्मल की। कादरी सिलसिले में उनके पहले रूहानी उस्ताद पेशावर के हश्त नगरी से ताल्लुक रखते थे और दूसरे उस्ताद हजरत अखवन साहब सवात से थे। इनका पहला तहरीरी काम हिंद को जबान में एक नज्म कसीदा हिदायतुल अमाली था। इस नज्म की पहली तशरीह उन्होंने 1198 हिजरी में अपनी उम्र के 17वें साल में अपने गांव के दरमियानी मस्जिद में मुकम्मल की। मजीद बना उन्होंने अरबी और फारसी में लुबाबुल अखबार नामी किताब लिखी, जिसमें फजाइल के 40 अबवाब शामिल थे। उन्होंने हिंद को जबान में इस्लामी फ़िक़्ह पर भी किताब लिखी और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मजीद कई तसानीफ की। इनके 2 बेटे थे, हजरत अब्दुल हलीम और हजरत कामिलुद्दीन। हजरत अब्दुल हलीम ने अपने वालिद की रहनुमाई में घर पर इब्तिदाई तालीम मुकम्मल की। उन्होंने हजरत पीर मेहर अली शाह साहब गोलड़ा शरीफ से मंतक की कुछ किताबें भी पढ़ी। बाद में वो आला तालीम के लिए शाहजहांपुर भारत गए और वहां 6 साल तक रहे। हजरत कामिलुद्दीन अपने वालिद हजरत इमामुद्दीन के विसाल के 6 माह बाद पैदा हुए। उन्होंने अपने बड़े भाई से इब्तिदाई तालीम हासिल की और फिर गोलड़ा शरीफ में मजीद तालीम जारी रखी। इनके पहले रूहानी उस्ताद हजरत पीर मेहर अली शाह साहब के मामू हजरत पीर फजलुद्दीन साहब थे और दूसरे उस्ताद गौसुज़्ज़मा हजरत ख्वाजा मोहम्मद अब्दुल रहमान छोहरवी थे। हजरत छोहरवी की बरकत से इन्हें फना और बका के रूहानी दर्जात अता हुए। इनकी रूहानी रहनुमाई में इनके भतीजे हजरत मोहम्मद फजलुर रहमान को गौसुज़्ज़मा हजरत ख्वाजा मोहम्मद अब्दुल रहमान चौहरवी ने खिलाफत और रूहानी विरासत से नवाजा। हजरत मोहम्मद फजलुर रहमान ने अपनी जिंदगी भर रूहानी तरबियत, तालीम और बरकतें फैलाने का सिलसिला जारी रखा। इनकी जिंदगी के दौरान इनके मुमताज बेटे और खानकाह भेरा शरीफ के मुतवल्ली हजरत मोहम्मद मुहिबुर रहमान अल मारूफ चंद पीर जी ने 28 जनवरी 1971 को दारुल उलूम इस्लामिया कादरिया भेरा शरीफ की बुनियाद रखी, जिससे खानदान की मजहबी खिदमत की रिवायत को एक इदारे में तब्दील किया। इस मकसद के लिए उन्होंने अपनी 35 किनाल जमीन बेचकर इससे हासिल होने वाली रकम को दीनी तालीम के फरोग के लिए वक्फ कर दिया। 17 नवंबर 2021 को जिक्र की एक महफिल के दौरान हजरत मोहम्मद मुहिबुर रहमान ने अपने बेटे हजरत पीर तरीक़त मोहम्मद जाहिद करीम को रूहानी क़यादत की जिम्मेदारी सौंप दी और इन्हें सिलसिले को जारी रखने का इख्तियार दिया। अपने काबिल एहतराम वालिद की हिदायत के मुताबिक हजरत पीर तरीक़त मोहम्मद जाहिद करीम ने भेरा शरीफ के सूफिया की कायम करदा दीनी खिदमत और इल्म के फैलाव की रिवायत को जारी रखा। कामिलुद्दीन इस्लामिक मॉडल स्कूल की बुनियाद रखी और दारुल उलूम इस्लामिया कादरिया भेरा शरीफ को मजीद मुस्तहकम करने के इक़दामात किए। पीर तरीक़त मोहम्मद जाहिद करीम एक मेहनती मौल्लिम कई सालों से एक मदरसा चला रहे थे, जहां उन्होंने 1500 से ज़ायद तलबा को इस्लामी तालीम दी। ताहम उन्होंने एक ऐसे मरबूत तालीमी निज़ाम की ज़रूरत को महसूस किया जो इल्मी कामयाबी को इस्लामी इक़दार के साथ जोड़े। इस इदारे के बनाने का मकसद ये कि हमारा बच्चा वेल एजुकेटेड हो, उसके पास जो ज़माने की ज़रूरियात हैं, यानी इंजीनियरिंग के मैदान में हो तो उसके अंदर इंजीनियरिंग की तालीम के साथ साथ दीनी तालीम की वो ज़रूरी जो तालीम है जानता हो कि वो नमाज कैसे पढ़ेगा, हज कैसे करेगा, रोज़े के मामलात कैसे हैं, ज़कात उसने कैसे देनी है, बाकी जो अखलाकी कदरें हैं वो उनको कैसे जान पाएगा, बल्कि कुरान मजीद को वो किस तरह यानी सही अंदाज से कैसे पढ़ सकेगा। तो ये सारी जितनी भी ज़रूरियात हैं उसकी वो सारी पूरी कर दी जाए।
جدید زمانے کے تقاضوں کے مطابق، جدید ضروریات کے مطابق اس نظام کو اس طرح پیش کرنے کی ضرورت پڑی کہ ہماری جو نئی نسل ہے وہ دینی علوم، قدیمی علوم کے ساتھ ساتھ جدید عصری علوم سے بھی واقفیت حاصل کر سکے۔ اسی طرح عصری تعلیم اور اسلامی اصولوں کے درمیان فرق کو کم کرنے کے خواب کے ساتھ پیر طریقت محمد زاہد نے کامل الدین اسلامک ماڈل اسکول کے قیام کا عزم کیا۔ جب میں اس ادارے کے لیے ٹیم اکٹھی کرنے کے لیے جب میں نکلا تو ایک ہی چیز میرے ذہن میں تھی کہ میرٹ ہو، اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ساری سلیکشن کی گئی تاکہ ہر چیز پراپر طریقے سے ہو سکے۔ ٹیچرز کی سلیکشن جو ہے اس کے لیے ریٹن ورک ان کا ہوتا ہے، ڈیمو ہوتا ہے، اس کے بعد ہم ان کو ٹریننگ دیتے رہتے ہیں۔ ٹریننگ دینے کے بعد ان کو میتھڈ آ جاتے ہیں، تو میتھڈ میں مختلف ٹیکنیکس ہوتی ہیں، وہ سکھائی جاتی ہیں۔ جدید علوم کی تعلیم کے لیے ہم نے یہاں پر اپنا نصاب جو ہے وہ آکسفورڈ کا لگایا ہوا ہے، تاکہ یہ ہمارے بچے جب آگے نکلیں تو ان کے لیے کوئی پرابلم نہ ہو، وہ کمپیٹ کر سکیں۔ کامل الدین اسلامک ماڈل اسکول صرف روایتی تدریسی طریقوں تک محدود نہیں ہے، یہ تعلیم کے لیے ٹیکنالوجی کو نصاب میں بخوبی ضم کرتا ہے تاکہ طلباء کو جدید دنیا کے چیلنجز کے لیے تیار کیا جا سکے۔ ہم لوگ جو کمپیوٹر پڑھا رہے ہیں بچوں کو وہ آکسفورڈ کا کروا رہے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ جو چیز مطلب کہ ابھی ہم نے بیچلر کے بعد سیکھی ہے یا ابھی ہم لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے پیریڈ میں، تو وہ چیز ابھی بچے جو ہے پریزنٹلی جو ہے وہ کر رہے ہیں، ابھی وہ پریزنٹلی جو ہے وہ سیکھ رہے ہیں اس چیز کو۔ چھوٹی کلاس سے لے کر بڑی کلاس تک ہر کلاس میں جو ہے وہ ہم نے سمارٹ بورڈ لگائے ہوئے ہیں۔ اس سے ایک تو ہمارے جو ٹیچر ہیں ان کو بھی پڑھانے میں زیادہ سہولت ہوتی ہے، اور جو سیکھنے والا بچہ ہوتا ہے اس کو بھی اس میں زیادہ سہولت ہوتی ہے۔ ہمارے پاس ہر کلاس میں سمارٹ بورڈ موجود ہے، اور ہم لوگ کڈس کو جو ہیں بچوں کو اس کے تھرو بتا دیتے ہیں، ویڈیوز ہو گئی انٹرسٹنگ اور آڈیوز ہو گئی، جو بھی ایکسٹرا میٹیریل ہے وہ ہم ان بچوں کو بتاتے ہیں۔ اس سے بچوں کی جو انٹرسٹ ہے وہ ڈیولپ ہوتا ہے اور وہ چیز ان کو دیر تک یاد بھی رہتی ہے۔ کامل الدین اسلامک ماڈل اسکول دینی اور عصری تعلیم کے لیے بہترین انتظامات فراہم کرتا ہے۔ پری پرائمری طلباء کو صحیح تجوید کے ساتھ قاعدہ سکھایا جاتا ہے اور آکسفورڈ کا نصاب بھی پڑھایا جاتا ہے۔ اسی طرح پرائمری سیکشن میں طلباء آکسفورڈ نصاب مکمل کرتے ہیں اور قرآن پاک کی ناظرہ تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ مڈل سیکشن یعنی گریڈ 6 سے 8 میں اس سال ایک نیا سیکشن شروع ہوگا جس میں قرآن مجید کا مکمل حفظ کے ساتھ آکسفورڈ نصاب بھی شامل ہوگا۔ گریڈ 9 سے 10 میں طلباء کو مکمل تجوید القرآن اور 2 سالہ قاری کورس بھی سکھایا جاتا ہے۔ Sometimes I use different kind of stories which help them to enhance or understand their lessons as well. I use a lot of activities to enhance their communication as well as to their self-grooming as well. یہاں پر ہمیں جو کہا جاتا ہے کہ بچوں کے آپ کنسیپٹ کلیئر کریں، مین فوکس کریں آپ بچوں پر۔ بچوں کا کنسیپٹ جب تک کلیئر نہیں ہوتا آپ نے آگے نہیں جانا، بچوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، ان کا کنسیپٹ کلیئر کرنا ہے، ایکٹیویٹیز کروائیں، بچوں کے مینٹل لیول کو دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح سمجھتے ہیں۔ کامل الدین اسلامک ماڈل اسکول اخلاقی، روحانی اور فکری ترقی کو فروغ دیتا ہے۔ نصابی سرگرمیوں اور کمیونٹی سروس پروجیکٹس کے ذریعے طلباء مکمل پر اعتماد اور ذمہ دار انسان بنتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ بچے ہمارے ایجوکیٹڈ ہوں، ان کے رویوں میں تبدیلی ہو۔ رویوں میں ہم تبدیلی کیسا لانا چاہتے ہیں کہ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ دین کو بھی چلائیں۔ اسٹارٹنگ میں بچے تھوڑے سلو لرنرز ہوتے ہیں، لیکن جیسے جیسے مطلب وہ ٹیچرز کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں تو پھر کوئی بھی مشکل پیش نہیں آتی، اور وہ جب اس سال کا اینڈ ہوتا ہے تو الحمدللہ وہ بہت اچھے نکلتے ہیں۔ آج کامل الدین اسلامک ماڈل اسکول تعلیم کی طاقت کا ایک نمونہ ہے جو زندگیاں بدلتا ہے۔ گریڈ 1 سے 8 تک 300 سے زیادہ بچے اور بچیاں یہاں داخل ہیں۔ اسکول مفت تعلیم بھی فراہم کرتا ہے۔
जिससे गरीब खानदानों का माली बोझ कम होता है और तरक्की की राह हमवार होती है। हम आपको इस नेक सफर में शामिल होने की दावत देते हैं। आपका ताउन इन नौजवान जहनों की जिंदगी में तब्दीली ला सकता है। ऐसे लोग जो एजुकेशन को प्रमोट करना चाहते हैं, जिनका दिल ये करता है कि वो बच्चे जिनके वसाइल ना होने की वजह से वो आला तालीम हासिल नहीं कर सकते, तो उन बच्चों की तालीमी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए वो हमारा दस्त बाजू बने। इस इदारे की जितनी भी ज़रूरियात हैं, लैब की सूरत में, कंप्यूटर्स की सूरत में, फर्नीचर की सूरत में, या बिल्डिंग की जितनी ज़रूरियात हैं, तो उसमें वो आगे बढ़ें और ताकि ये इदारा उन बच्चों की ज़रूरियात को पूरा करते हुए उनको आला तालीम मुहैया कर सके। सिर्फ $20 माहाना में आप एक तालिब इल्म को स्पॉन्सर कर सकते हैं, इन्हें म्यारी तालीम तक रसाई फराहम करते हुए इनके इल्म रूह को निखार सकते हैं। हर चढ़ते सूरज के साथ कामिलुद्दीन इस्लामिक मॉडल स्कूल में इल्म की रोशनी चमक रही है।